शादी के बाद एक औरत की ज़िंदगी उसके शौहर से होती है, लेकिन वही शौहर अगर अपनी बीवी को वैल्यू नहीं देता, उसकी इज़्ज़त नहीं करता और बीवी को अपने ही शौहर से मोहब्बत की, इज़्ज़त की, तवज्जो की भीख मांगनी पड़ती है। और बहुत ज़्यादा बहनें ऐसी भी हैं जिन्होंने अपनी आंखों से देखा है कि उनके शौहर एक ही घर में रहकर अपनी भाभियों के साथ अफेयर्स चला रहे हैं, नाजायज़ तलाक़ात रख रहे हैं और बहुत दफ़ा जो है ना भाभी के साथ फ़िज़िकली भी हो चुके हैं। अपनी आंखों से औरतें जो है ना ये सब कुछ भी बर्दाश्त कर रही होती हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि शौहर जानबूझकर अपनी बीवी की हर ज़रूरियात जो है ना वो नज़रअंदाज कर देते हैं। अपनी बीवी पर पैसा लगाने से उनकी जान निकल रही होती है, लेकिन हर दूसरी औरत पर या जिनसे उनके अफेयर चल रहे होते हैं उनके हर नखरे नाज और हर ज़रूरत जो है वो पूरी की जाती है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो एंड वेलकम टू माय चैनल वाइफ लाइफ स्टोरी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज की हमारा वीडियो का जो टॉपिक है ना वो बहुत ही ज़रूरी है। आपने आज की वीडियो को स्किप नहीं करना और आज की वीडियो में भी मैं आपके साथ अपने घर का वही डेली रूटीन वाला काम काज जो है वो शेयर करूँगी और अपने टॉपिक को ना अच्छे तरीके से डिस्कस भी करूँगी। आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी जल्दी चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, ताकि मैं और आप हम मिलकर अपने मसले मसाइल को हल कर सकें। देखें, बहुत ज़्यादा औरतें शादी के बाद ना कितने साल गुजर जाते हैं। एक औरत मुझे कल एक सिस्टर ने कमेंट किया था कि आप ही मेरी शादी को 29 साल गुजर गए हैं और मैं अपने शोहर को देख रही हूँ कि वो मेरे साथ बेवफाई कर रहा है, नाजायज़ तलाक़ात रखे हुए दूसरी औरतों के साथ फ़िज़िकली भी होता है और मेरी ज़रूरियात को नज़रअंदाज भी करता है। मैं हैरान थी कि उस औरत ने किस तरह 29 साल गुजार लिए अपने शोहर के साथ, ऐसे मर्द के साथ जो कि उसके साथ उसको शक भी नहीं था, उसको पक्का यकीन था कि मेरा शोहर ये काम कर रहा है, मेरा शोहर ऐसे अफेयर्स रख रहा है, जिससे उस औरत को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ भी हो रही थी। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ऐसे शोहर के साथ आपको क्या करना चाहिए और आपने अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारना है। यहाँ पर हम बात करेंगे मेरी एक कज़न की, जिसकी शादी को तकरीबन 3-4 साल ही हुए थे, तो उसने अपने घर में ये देखना स्टार्ट कर दिया कि उसका शोहर जो है अपने ही घर में अपनी भाभी के साथ अफेयर में था। मेरी कज़न ने अपने शोहर को कई दफ़ा उसके कमरे में आते जाते देखा, वो फिज़िकली भी होते थे, लेकिन वो फिर बेचारी इस वजह से औरतें मार खा जाती हैं, इस वजह से चुप हो जाती हैं कि भाभियों के काम काज और चपलूसियाँ करने से बेहतर है हम अपने घरों में रहें। वहाँ पर जाकर भी काम करने हैं, वहाँ पर जाकर भी अपनी इज़्ज़त कम करवानी है कि वैसे भी बेटियाँ जब मैके जाती हैं ना ज़्यादा दिन रहने के लिए, तो भाभियाँ बर्दाश्त नहीं करती। तो मेरी कज़न ने ना ये बर्दाश्त किया, ये देखा कि फ़िज़िकली भी होता है, उसके पास भी जाता है, उसकी हर ज़रूरत पूरी कर रहा है, लेकिन मेरी कोई भी ज़रूरत जो है ना वो पूरी नहीं कर रहा। मेरी कज़न ने उसको ना बहुत समझाया, क्योंकि औरतों का सब्र जो है ना वो बहुत ज़्यादा कभी कभार ना टूट भी जाता है। बहुत ज़्यादा सब्र औरतें कर भी लेती हैं, लेकिन जब उससे उनसे सब्र नहीं होता ना, जब वो नहीं बर्दाश्त कर रही होती, तो वो हर चीज़ जो है ना इग्नोर कर देती हैं। लेकिन वो फिर ये नहीं इग्नोर करती कि मेरा शोहर किसी और के साथ के पास जाए या किसी और के रिलेशन में रहे। मेरी कज़न ने उसके साथ बहुत ज़्यादा लड़ाई की, प्यार से भी समझाया, लेकिन फिर उसके पास ये था कि मैं तो उसको खिलाता पिलाता नहीं हूँ, ये मेरे खर्चे अफोर्ड कर रही है, ये मेरे खर्चे निकाल रही है, इस तरह बहानेबाजी कर रही थी। फिर मेरी कज़न ने बोला कि अगर तुम्हारे पास काम नहीं है तो ठीक है, मैं तुम्हें हर तरह से जो है सपोर्ट करूँगी, तुम्हारा साथ निभाऊँगी, लेकिन मेरे होकर रह जाओ। मेरी कज़न ने अपने जहेज़ का सोफ़ा, अपने जहेज़ की फ्रिज, हर चीज़ उसने आहिस्ता आहिस्ता करके सेल करनी स्टार्ट कर दी कि ताकि वो मेरा शोहर मेरा होकर रह जाए। फिर भी वो शोहर जो है ना बाज ना आया, उसने फिर भी अपनी बीवी को धोखा ही दिया, क्योंकि कुछ मर्दों की नेचर होती है कि वो अपनी बीवियों को धोखा देते हैं, उनको लत लग जाती है, गंदी आदत लग जाती है, गंदे चस्के लग जाते हैं। मुँह, मैं कहती हूँ उनका ना, उनके मुँह को हराम की ना चस्का पड़ जाता है। मेरी कज़न ने बेचारी ने यहाँ तक अपना जहेज़ भी सेल कर दिया, उसका साथ निभाया, लेकिन वो फिर भी बाज ना आया। फिर मेरी कज़न के जो मेके वाले थे वो फाइनेंशियली अच्छे खासे ठीक ठाक थे। मेरी कज़न ने उनसे हर महीने उसको पैसे दिलवाने भी शुरू कर दिए।
اپنے ہسبینڈ کو اچھی جگہ پر جاب بھی لگوایا کہ وہ میرے ساتھ رہے، صرف میرا بن کر رہے، لیکن پھر بھی اس نے کوئی کسر نہ چھوڑی، وہ پھر بھی اس عورت کے پیچھے ہی پڑا رہا۔ اس عورت نے پھر اتنی چلاکیاں کھیلی، اتنا اس کو ذلیل کیا کہ یہ میرے سے بار بار روکتی ہے۔ اس نے اس کو، میری کزن کو گھر سے نکلوا دیا، اس کو چھوٹے چھوٹے بچے تھے، وہ بیچاری پھر بھی جا کر اپنے میکے پر رہ رہی، مہکے گئی، اس لیے کہ اس کو جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا کہ مجھے اپنے شوہر کے ساتھ لڑائی کروں گی، جھگڑا کروں گی تو مجھے میکے نہیں جانا پڑے گا۔ لیکن اس عورت نے اس کے ساتھ اتنا غلط کیا کہ اس کو پھر جانا پڑا اپنے میکے چلی گئی، وہاں پر جو ہے اپنی امی کے پاس رہ رہی اپنے بچوں کے ساتھ۔ کچھ عرصے کے بعد 6-7 مہینے، سال گزرنے کے بعد پھر شوہر اس کو لینے چلا گیا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں ٹھیک ہو گیا ہوں، میرے بچے ہیں، تم میری وائف ہو، میرا تو تمہارے بغیر گزارا ہی نہیں ہوتا۔ پھر وہ اس کی باتوں میں آ گئی، وہ تو دوگلا تھا، اس پر تو یقین کرنے والی کوئی بات تھی ہی نہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ عورت ہر بار جو ہے نا دھوکا کھا جاتی ہے۔ پھر اس نے اس کو اپنی باتوں میں لگایا، مجھے اتنے پیسے دے دو، میں نے باہر جانا ہے، اپنا فیوچر بنائیں گے، اپنے بچوں کا ہم فیوچر بنائیں گے، میں ٹھیک ہو گیا ہوں، میں تمہارے ساتھ اچھا ہو گیا ہوں۔ اس کو پھر جو ہے نا اپنے مائکے سے اس نے اتنے زیادہ پیسے لے کر دیے، وہ پھر جو ہے باہر چلا گیا کسی کنٹری میں نا کام کرنے کے لیے، لیکن پھر وہی ہوا کہ اس نے اس کو دھوکا دے دیا۔ وہ پھر اسی عورت کو جس کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اسی کو پیسے بھیجتا رہا، 1 مہینے صرف اپنی وائف کو پیسے بھیجے، اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ رابطہ ہی نہیں کیا، آج تک رابطہ نہیں کیا۔ میری وہ کزن اپنے بچوں کے ساتھ اپنے مہکے میں رہ رہی ہے۔ دیکھیں کچھ مردوں کی عادت ہوتی ہے، وہ کبھی بھی نہیں بدلتے۔ آپ کا شوہر اگر ایسا ہے تو آپ اس کو قبول کر لیں۔ آپ میں یہ کمزوری ہوتی ہے کہ آپ حقیقت کو قبول نہیں کرتی اور بہت زیادہ ٹائم گزر جاتا ہے۔ اب دیکھیں کہ وہ عورت جس کو 29 سال گزر گئے صرف یہ کرتے کرتے کہ میرا شوہر ایک دن ٹھیک ہو جائے گا، لیکن وہ آج تک ٹھیک نہیں ہوا۔ کوشش کریں گھر کے کسی بڑے بزرگ کو اس معاملے میں آپ لے کر آئیں، پھر بھی اگر وہ صحیح نہیں ہو رہا، آپ خود کوشش کر لیں، پھر بھی نہیں صحیح ہو رہا تو اپنے لیے کوئی نہ کوئی سٹیپ ضرور اٹھائیں، اپنے آپ کو خود مضبوط کریں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے فیوچر کے لیے۔ کب تک آپ اپنے شوہر کے ساتھ اس طرح زندگی گزاریں گی؟ کب تک محبت کی، توجہ کی بھیک مانگیں گی؟ کب تک بولیں گی کہ مجھے خرچہ چاہیے، میری ضروریات پوری کریں؟ جو ایسے شوہر ہوتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں بدلتے۔ آپ نے اپنی زندگی کے خوبصورت ترین حصے اور اپنے بچوں کو نا صرف اس میں کہتی ہوں غلط فہمی کے ساتھ آپ نے گزار دینا ہے کہ ایک نہ ایک دن تو آپ کا شوہر ٹھیک ہو جائے گا، ایک نہ ایک دن آپ کے بابا ٹھیک ہو جائیں گے، ہم بھی اچھی زندگی گزاریں گے، ہم بھی ایک اچھی فیملی بن کر جئیں گے۔ یہ صرف آپ اپنے آپ کو جھوٹی تسلیاں دے رہی ہوتی ہیں، صرف اپنے بچوں کو جھوٹی تسلیاں دے رہی ہوتی ہیں، حقیقت کچھ ہو رہی ہوتی ہے۔ حقیقت کو قبول کر لیں گی تو زندگی آسان ہو جائے گی، ورنہ آپ کی بھی زندگی کے 10 15 20 سال یا 29 سال جو ہے نا صرف اسی جھوٹ کے سہارے گزاریں گی۔ تو امید کرتی ہوں آپ سب کو آج کا میرا موٹیویشنل ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اپنی زندگی کے بارے میں ضرور سوچیں، نہ تو کوئی سسرال والا سوچتا ہے اور نہ ہی کوئی میکے والا۔ تو آپ نے جو اپنی زندگی کے دردناک 5-6 سال یا 10 سال گزار لیے ہیں نا، آج اپنی آنے والی زندگی کے بارے میں، اپنے بچوں کی زندگی کے بارے میں ضرور سوچیں، کوئی نہ کوئی ضرور سٹرونگ قدم سٹیپ جو ہے نا ضرور اپنے بارے میں، اپنی لائف کے بارے میں ضرور لیں۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔